तीन जानवर घर में दौलत और रिस्क लाते हैं, जबकि तीन जानवर घरों में मुफलिसी और गुर्बत लाने का सबब बनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, दीन इस्लाम की तालीमात के मुताबिक तीन जानवर ऐसे हैं जो घरों के लिए बड़े ही मुबारक साबित होते हैं, और जिस घर में वो आकर रहने लगे उस घर पर अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाजिल होने लगती हैं। ऐसे घर में अल्लाह के फजलो करम से रिस्क और दौलत आने लगती है, उनकी गुर्बत खत्म हो जाती है। जबकि तीन जानवर ऐसे भी हैं कि जिस घर में आकर रहने लगते हैं तो उस घर में नहूसत डेरे डाल लेती है। ऐसे घर में रिस्क की तंगी और गुर्बत दाखिल हो जाती है। लिहाजा आज की इस मालूमाती वीडियो में हम आपको घरों में रिस्क और दौलत लाने वाले तीन जानवरों का भी बताएंगे, जबकि उन तीन जानवरों के बारे में भी जो कि घर में आकर रहने लगे तो रिस्क की तंगी, बेबरकती और गुर्बत ऐसे घर में डेरे डाल लेती है। याद दहानी के लिए बताते चले कि हमारे इस इस्लामी व इस्लाही चैनल पर बेहतरीन इस्लामी मालूमाती वीडियोस रोजाना की बुनियाद पर फराहम की जाती हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब वाला बटन दबा लीजिए, ताकि आने वाली हर एक मालूमाती वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, बहुत से बहन और भाई ये सोचते होंगे कि क्या इस्लाम में जानवरों के मुतालिक भी मालूमात फराहम की गई हैं, और क्या अहादीस में ऐसे जानवरों के बारे में भी जिक्र मिलता है। हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स पर रहम नहीं फरमाता जो दूसरों पर रहम नहीं करता। बरिवायत बुखारी व मुस्लिम। रहम ऐसी आला सिफ्त है कि खालिक कायनात की दो सिफात इसी लफ्ज से बनी हुई नजर आती हैं, एक रहमान जबकि दूसरी रहीम। नाज़रीन मोहतरम, हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तालीम भी फरमाई कि जब भी कोई काम शुरू करें तो पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करो, जिसका तर्जुमा यह है कि शुरू करता हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मालूम हुआ कि रहम करना खुदाई सिफ्त है। खुदा तो निहायत ही रहम करने वाला है, और उसने अपने सबसे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही ओहदा अता फरमाया। कुरान पाक में अल्लाह का फरमान है कि और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। तमाम जहानों और तमाम मखलूकात के लिए आप कैसे रहमत और मेहरबानी वाले बने। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा का मुताला करें तो मालूम होता है कि आपकी रहमत ने तमाम निबातात और जमादात यानी पौधों और पत्थरों को भी फैज याब किया। चुनांचे जब बारिश ना होती और जमीन बियाबान हो जाती तो आप दुआ फरमाते, बारानी रहमत का नजूल होता और इससे मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती। हत्ता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों पर भी इंतहाई रहम फरमाने वाले थे। यही वजह है कि आपने जानवरों को आपस में लड़वा कर उनका तमाशा देखने से मना फरमाया। जमाने जाहलियत में शिकारी जानवरों को बांध कर उनको निशाना बनाते और तीर अंदाजी की मश्क करते। आपने इस संगदिली से मना फरमाया। एक मर्तबा एक सहाबी खिदमत अक़दस में हाजिर हुए तो उनके हाथ में चादर के अंदर लिपटे हुए किसी परिंदे के बच्चे थे। आपने फरमाया, जाओ इन परिंदों के बच्चों को इनके घोंसलों में वापस रख कर आओ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिरों के लिए भी खैर सगाली के जज्बात रखते थे। आप उनकी हालत जार को देख कर दिल ही दिल में गमगीन होते थे कि ये लोग कुफ्र और शिर्क से बाज नहीं आते। काश ये किसी तरह से सिराते मुस्तकीम पर चल पड़े। हत्ता के काफिरों की तरफ से बदसलूकी और अजियत नाक तकालीफ पहुंचने के बावजूद भी आपने कभी उनके हक में बद्दुआ नहीं फरमाई, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहम की हकीकत और फजीलत मालूम थी। यही वजह है कि आपकी पूरी हयात तैयबा रहमो करम की बुलंद पाया मिसालों से लबरेज है, और रहम की वो फजीलत आपने उम्मत तक पहुंचाई और फरमाया, जो शख्स दूसरों पर रहम नहीं करता अल्लाह उस पर रहम नहीं करता। नाज़रीन किराम, आइए सबसे पहले ऐसे तीन जानवरों के बारे में बात कर लेते हैं कि जिनका घरों में आकर रहने लग जाना बेहद मनहूस होता है और वो रिस्क में तंगी लाने की वजह बनते हैं। नंबर एक, चील। ये एक परिंदा है और इस्लाम में हमें चील का बहुत ज्यादा जिक्र मिलता है। रिवायात में है कि क़यामत आने से पहले एक चील बहुत ऊंची आवाज निकालेगी और वो आवाज इस कदर बुलंद होगी और इतनी शिद्दत की होगी कि उसको सुनने के बाद जितने भी लोग जिंदा थे वो तमाम मर जाएंगे और इसके बाद ही क़यामत वकूफ पजीर होगी।
چیل ایک شکاری پرندہ ہے، اور آپ نے یہ بھی سن رکھا ہوگا کہ آسمان کا راجہ عقاب یعنی چیل ایک ایسا پرندہ ہے جو کہ باز یعنی شاہین کا شکار بھی کر لیتا ہے، کیونکہ چیل سائز میں باز سے بھی کہیں زیادہ بڑی ہوتی ہے۔ اور آپ نے اکثر یہ بھی دیکھا ہوگا کہ کچھ ایسے درخت ہوتے ہیں یا کچھ ایسے گھر ہوتے ہیں کہ جہاں چیلیں بہت زیادہ تواتر سے آ کر بیٹھتی ہیں، اور آپ نے ضرور غور کیا ہوگا کہ کچھ گھر ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی چھت پر یا تو صبح کے وقت یا پھر دوپہر کے وقت کوئی چیل آ کر بیٹھی ہوگی، اور جان لیجئے کہ گھر کی چھت پر چیل کا آ کر بیٹھنا بہت ہی زیادہ نحوست کا سبب ہوتا ہے۔ اور بزرگوں کا کہنا ہے کہ یہ اس چیز کی علامت ہوتی ہے کہ اس گھر پر کوئی بہت بڑی مصیبت یا پریشانی آنے والی ہے۔ یہ آنے والی مصیبت اور پریشانی کسی حادثے کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے، اور اس کی تنگی، مفلسی یا غربت کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، گھروں میں نحوست کے اعتبار سے دوسرا جانور مکڑی ہے، جو کہ گھر میں مصیبت اور تنگ دستی لانے کا سبب بنتی ہے۔ ویسے تو مکڑی تقریباً ہر گھر میں ہی دیکھنے کو مل جاتی ہے، لیکن اگر آپ کے گھر میں بہت زیادہ مکڑیاں آنے لگی ہیں اور بہت زیادہ جالے بننے لگے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ فوری طور پر ان جالوں کو صاف کر دیا کریں، اور کبھی بھی بہت زیادہ تعداد میں مکڑیوں کو اپنے گھروں میں جمع نہ ہونے دیں۔ یہاں یہ بات بھی ضرور یاد رکھیں کہ مکڑی منحوس نہیں ہے، بلکہ مکڑی تو وہ جانور ہے کہ جس نے ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنسوؤں کو روکنے کے لیے جالا بنایا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما رہے تھے تو کفار آپ پر حملہ کر دیتے ہیں۔ اس حملے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زخمی بھی ہو جاتے ہیں، اور پھر کفار سے بچنے کے لیے آپ ایک غار میں پناہ لیتے ہیں، اور زخمی ہونے کی وجہ سے آپ کی آنکھوں سے آنسو مبارک ٹپکتے ہیں، اور ان آنسوؤں کو روکنے کے لیے مکڑی جالا بنا دیتی ہے۔ لہٰذا مکڑی ایک مبارک جانور ہے، لیکن مکڑی کی بد دعا بہت خطرناک ہوتی ہے، اور جان لیجئے کہ مکڑی تب بد دعا دیتی ہے جب مکڑی کا بنا ہوا مکمل جالا توڑ دیا جائے۔ اسی لیے بزرگوں کا کہنا ہے کہ مکڑی کو جالا لگانے ہی نہیں دینا چاہیے، بلکہ جیسے ہی مکڑی جالا بنانے لگے تو فوری طور پر ان جالوں کو صاف کر دینا چاہیے، کیونکہ جب مکڑی مکمل طور پر جالا لگا کر اپنا گھر بنا لیتی ہے تو پھر اسے توڑنے پر مکڑی بد دعا دیتی ہے، اور مکڑی کی بد دعا بہت خطرناک ہوتی ہے۔ اور مکڑی کی بد دعا کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ انسان اور اس کے پورے گھر کو تباہ و برباد کر سکتی ہے، اور انہیں فقیر بنانے کی طاقت رکھتی ہے۔ اسی لیے ہر ہفتے کم سے کم ایک مرتبہ مکڑی کے جالوں کو ضرور صاف کر دیا کریں۔ ناظرین محترم، تیسرا جانور جس کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا نہ صرف منحوس ہوتا ہے بلکہ بے برکتی کے ساتھ ساتھ بیماریاں لانے کی وجہ بھی بنتا ہے۔ امام جعفر صادق کا کہنا تھا کہ تمام حشرات میں سے انسان کا سب سے زیادہ بڑا دشمن لال بیگ ہے، اور یہ ایسا دشمن ہے کہ جو ہر وقت انسان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہی رہتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ کے گھر میں بہت زیادہ لال بیگ آ کر رہنا شروع ہو گئے ہیں تو کوشش کریں کہ فوری طور پر ان کا خاتمہ کریں، کیونکہ اسلامی لحاظ سے یہ ایک ناپاک اور غلیظ جانور ہے، اور کسی بھی گھر میں بہت زیادہ لال بیگ کا جمع ہو جانا رزق اور تنگ دستی لانے کا سبب بھی بنتا ہے۔ میڈیکل کے شعبے سے وابستہ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ گھر میں لال بیگ کا زیادہ تعداد میں جمع ہو جانا دل کی بیماریوں کا سبب بنتا ہے، کیونکہ لال بیگ ایک ایسا کیمیکل چھوڑتے ہیں جو انسانوں کے دل کو کمزور کرتا ہے اور ہارٹ اٹیک کی وجہ بنتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کے گھر میں بہت زیادہ لال بیگ ہیں تو فوری طور پر ان کو ختم کرنے اور اپنے گھر سے نکالنے کی کوشش کریں۔ یہ تو تھے وہ تین جانور جو کسی بھی گھر کے لیے بہت زیادہ منحوس اور نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ آئیے ناظرین، اب بات کر لیتے ہیں ایسے تین جانوروں کی کہ جن کا گھر میں آ کر رہنا رزق اور دولت میں فراوانی کا سبب بنتا ہے۔ ان میں سے سب سے پہلا شہد کی مکھی ہے۔ ناظرین، شہد کا شمار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ ترین غذاؤں میں ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہد اور شہد کی مکھی میں برکت رکھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں شہد کی مکھیاں چھتا بنا لیتی ہیں وہ گھر بہت زیادہ مبارک سمجھا جاتا ہے۔ اکثر گھروں میں شہد کی مکھیاں اپنا چھتا لگا لیتی ہیں، تو جان لیجئے کہ گھروں میں شہد کی مکھیوں کا چھتا لگانا بہت ہی زیادہ مبارک ہے۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اس گھر میں رزق اور دولت کی فراوانی ہے، اور ایسا گھر بہت ہی اچھا اور بابرکت سمجھا اور مانا جاتا ہے۔ ناظرین، دوسرا جانور جو اگر آپ کے گھر میں آ کر رہنے لگے
तो आपका घर मुबारक हो जाता है, वो है चिड़िया। क्योंकि चिड़िया का किसी घर में आकर घोंसला बनाना बहुत ही मुबारक माना जाता है। लिहाजा अगर कोई चिड़िया आपके घर में भी आकर घोंसला बना लेती है तो इसके घोंसले को हरगिज नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, क्योंकि चिड़िया का ये मामूल होता है कि जैसे ही सुबह होती है वो अपने घोंसले से निकलने से पहले पहले अल्लाह की हम्दो सना का विर्द शुरू कर देती है और साथ ही वो ये दुआ भी करती है कि या अल्लाह पाक, ना सिर्फ आज के दिन मुझे रिस्क अता फरमा, बल्कि जिस घर में मैंने घोंसला बना रखा है उस घर में भी रिस्क की फरावानी फरमा। क्योंकि चिड़िया एक मासूम और बेजुबान जानवर है, लिहाजा इसकी दुआ अल्लाह पाक रद्द नहीं फरमाते। लिहाजा किसी के घर में चिड़िया का घोंसला बना लेना अहले नजर और बुजुर्ग लोगों के नजदीक बहुत ही ज्यादा बाबरकत और रहमत का बाइस समझा जाता है। लिहाजा जिस घर में भी चिड़िया अपना घोंसला बना ले तो समझ लो कि उस घर में अनकरीब बहुत ज्यादा दौलत और रिस्क की फरावानी होने वाली है। और दौलत ऐसे घर में इस तरह बरसती है जैसे बरसात में बारिश बरसती है। और जान लीजिए कि चिड़िया का ख्याल आते ही कानों में रस घोल देने वाली चहचहाहट सुनाई देने लगती है। आज के इस जदीद दौर में जहां हम बहुत सी नेमतों और रहमतों से दूर हो चुके हैं, वहीं ये मासूम और मीठी चहचहाहट वाला परिंदा चिड़िया भी है। अगर आस पास गौर करें तो ये मासूम परिंदा हमें अपने आसपास कहीं दिखाई नहीं देता। एक जमाना था कि सुबह की अजान के साथ ही चिड़ियों का चहचहाना शुरू हो जाता था। घर के सहन और आंगन में अपने नन्हे नन्हे कदमों से ये दाना दुनका चुगती हुई दिखाई देती थी। दिन भर दिखाई देने वाली चिड़िया मगरिब की अजान के साथ ही अपनी आखिरी हमदो सना करके दरख्तों की शाखों पर जाकर सो जाया करती थी। प्यारे नाज़रीन, तीसरा जानवर जिसका घर में आकर रहने लग जाना या घर में बहुत ज्यादा चक्कर लगाना बहुत ज्यादा मुबारक होता है, वो है बिल्ली। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा तो सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यकीनन बिल्ली हरगिज भी निजस या नापाक नहीं, बल्कि ये तो तुम्हारे घरों में आने जाने वालियां हैं। कबशा बिनते काब जो इब्ने अबू कतादा की निकाह में थी, कहती हैं कि अबू कतादा रजी अल्लाह ताला अन्हु मेरे पास आए तो मैंने उनके वुजू के लिए एक बर्तन में पानी डाला। इतने में एक बिल्ली आकर पीने लगी तो उन्होंने बर्तन को बिल्ली की आसानी के लिए झुका दिया। कुबशा कहती हैं कि अबू कतादा ने मेरी जानिब देखा कि मैं उन्हें हैरानी से देख रही हूँ, तो उन्होंने कहा, भतीजी क्या तुमको ताज्जुब हो रहा है? मैंने कहा जी हाँ। तो उन्होंने कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बिल्ली निजस नहीं, बल्कि ये तो तुम्हारे पास बराबर आने जाने वालियां हैं। इस रिवायत से साबित होता है कि बिल्ली का जूठा नापाक नहीं है, बशर्ते कि उसके मुंह पर निजासत ना लगी हो। इस हदीस में बिल्ली को घर के खादिम से तशबीह दी गई है, क्योंकि खादिमों की तरह ये भी घरों में आती जाती रहती हैं। नाज़रीन, बिल्ली हमारे प्यारे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज्यादा पसंद थी, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ भी बिल्ली का एक खास मुकाम है, क्योंकि फरमाया गया है कि बिल्ली दुआ दे या बद्दुआ दे वो सीधा 7वें आसमान तक पहुंचती है, जबकि इंसान जो कि अल्लाह की सबसे बेहतरीन मखलूक है, उसकी दुआ भी किसी न किसी आसमान पर रुक जाती है और फिर आगे फरिश्ते उस दुआ को लेकर जाते हैं। लिहाजा अगर किसी घर में बिल्ली आकर रहने लग जाए या वहां उसका आना जाना हो, या फिर अगर किसी घर में बिल्ली बच्चे दे दे, तो वो घर बहुत ज्यादा मुबारक समझा और माना जाता है। बिल्ली का घर में आकर बस जाना इस बात की अलामत है कि इस घर में बहुत जल्द खुशियां आने वाली हैं। अगर आपके घर में भी बिल्ली आना जाना शुरू कर दे या आकर रहने लग जाए तो इसका ख्याल रखें और इसकी खुराक के लिए जरूर कुछ बंदोबस्त कर दिया करें, क्योंकि बिल्ली को खाने पीने के लिए कुछ देना भी बहुत ज्यादा मुबारक होता है। अक्सर सुनने में आता है कि जब कोई शख्स बिल्लियों का बहुत ज्यादा ख्याल रखता है, उनके खाने और पीने का बंदोबस्त करता है, तो उसके हालात बदलते देर नहीं लगती। क्योंकि अगर बिल्ली आपकी मेहमान नवाजी से खुश होकर आपके लिए दुआ कर देती है तो आपके वारे न्यारे हो जाएंगे, आपकी तंग दस्तियां खुशहालियों में बदल जाएंगी, क्योंकि बिल्ली एक मुबारक जानवर है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि मैंने एक मर्तबा देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली के बचे हुए पानी से वुजू फरमा लिया। इसी तरह हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक औरत को एक बिल्ली की वजह से अजाब दिया गया, क्योंकि उसने बिल्ली को किसी जगह बंद कर दिया था।
یہاں تک کہ وہ بھوکی مر گئی اور وہ عورت اس کی وجہ سے دوزخ میں داخل ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس سے فرمائے گا کہ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ جب تو نے اسے باندھا تو اسے نہ کھلایا اور نہ پلایا، اور نہ ہی اسے کھلا چھوڑا کہ وہ خود سے زمین پر موجود کیڑے مکوڑے کھا لیتی۔ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحم و کرم کا اندازہ اس حدیث سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک انصاری شخص کے باغ میں داخل ہوئے تو وہاں ایک اونٹ تھا، اور اس نے جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو وہ رو پڑا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے پاس تشریف لے گئے اور اس کے سر پر دستے شفقت پھیرا تو وہ خاموش ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ تو انصار کا ایک نوجوان حاضر خدمت ہوا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ اونٹ میرا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم اس بے زبان جانور کے معاملے میں اللہ سے نہیں ڈرتے جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں مالک بنایا؟ کیونکہ اس نے مجھ سے شکایت کی ہے کہ تم اس سے بہت زیادہ کام لیتے ہو اور اسے بھوکا پیاسا رکھتے ہو۔ لہٰذا محترم ناظرین، ہمیں جانوروں اور پرندوں کے معاملے میں بہت زیادہ احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ ہمیں دوسروں کے معاملے میں اللہ سے ڈرنا چاہیے اور اللہ کی مخلوقات کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ کسی مخلوق پر ظلم کیے بغیر جن جانوروں سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے ان سے خود کو اور اپنے گھروں کو محفوظ بھی رکھنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اللہ کا کوئی سا بھی پیارا سا نام نیچے کومنٹ باکس میں ضرور تحریر کرتے جائیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔